दोस्तों, मैं आज आपको रमज़ान उल मुक़द्दस का चाँद देखकर एक अमल बताने लगा हूँ। एक ऐसा वाक़या बताने लगा हूँ कि आपके रोंगटे खड़े हो जाएंगे। तो आगाज़ है बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। जो अल्लाह पाक के हुक्म से ये वीडियो पूरी देखे, मेरी रब से दुआ है कि मालिक उसको पूरा साल नहीं, पूरी ज़िंदगी इतनी दौलत दे कि मजबूरन वो कहे कि परवरदिगार आलम अब बस मुझे और नहीं चाहिए, या अल्लाह तू उसको दे जिसको ज़रूरत है। एक बात है ना कि एक वाक़या मैं आपको बताता हूँ कि छोटा सा 30 सेकंड का एक वाक़या है, 30 सेकंड का एक है बस। और आपको वजीफा बताता हूँ। एक जगह पर बारिश नहीं हो रही थी ना, तो एक बच्चा छतरी लेकर, ऐलान हुआ कि फलां मैदान में आ जाओ, वहां पर नमाज इस्तिस्का अदा की जाएगी बारिश के लिए। तो एक बच्चा छतरी लेके आ गया। तो लोगों ने पूछा, बेटा इतनी धूप निकली है तो छतरी क्यों लेके आया? तो वो कहने लगा कि अभी नमाज पढ़ेंगे तो बारिश होगी तो छतरी की ज़रूरत तो होगी। तो बड़े लोग वहां पर खड़े रोना शुरू हो गए कि इस मासूम बच्चे का इत्काद देखें और हमारा देखें कि हम फिर भी अल्लाह से उसकी रहमत तलब करते हैं और अल्लाह फिर भी देता है। तो दोस्तों, मैं जब छोटा था ना, तो जब मेरे पर रोज़े फ़र्ज अभी नहीं हुए थे, तो वो दौर में गर्मियों में रोज़े हुआ करते थे, कोई रखते कोई ना रखते। तो फिर जब मेरी उम्र रोज़ा रखने की आ गई तो वालिद साहब ने मुझे बताया कि बेटा अब ये सर्दियों में आने शुरू हो जाएंगे, तुम अब 18 साल सर्दियों में रोज़े रखोगे। तो एक दफ़ा मैं मस्जिद में बैठा था, चांद नज़र आने का ऐलान हो चुका था, नमाज वगैरह पढ़ रहा था। तो सर्दी भी थी, सर्दी शुरू हो चुकी थी ना। सर्दी मैंने इसलिए बताई है। तो एक बंदा था, वो बड़ा परेशान, वो कह रहा था यार मैं इस तरह तकलीफ में हूँ। तो दूसरा बंदा बड़ा मजाक में उससे बात कर रहा था, मैं बैठा सुन रहा था। कहता है, अब क्यों उदास फिरते हो? है जी, सर्दियों की निशामों में इस तरह तो होता है, इस तरह के कामों में। मजाक किया ना उसने। ये मेरे बताना गलत है, मैं क्यों आपको बता रहा हूँ, लेकिन वाकया बता रहा हूँ। उसने कहा कि भाई तू ये अमल कर ले। पता नहीं अब उसने अमल बताया, उस अगले बंदे ने किया कि नहीं, मैंने किया। तो मैंने वो पाया कि अल्लाह की ज़ात ऐसे रिज़्क देती है। वो कहने लगा बंदा कि भाई तू इस तरह कर, ये रमज़ान का चांद जा ऊपर देख, नजर आ गया, आ गया। उसने कहा ये वाली सूरत मैं भी आपको बताता हूं, पढ़ ले। रब्बे कायनात तुझको इतना माल अता करेगा, इस तरह रिज़्क अता करेगा जैसे वो पहाड़ हो ना, पहाड़ उस पर से पानी गिर रहा हो। जैसे ये आबशार होती है, समझ गए ना, कि पानी जब नीचे दरिया में गिरता है तो किस कदर तेजी से और कितनी दहशतनाक आवाज होती है। तो अल्लाह पाक इस तरह तुम पर रिज़्क और रोजी रोटी का बंदोबस्त फरमाएंगे, और इस तरह अल्लाह पाक तुम्हारे ऊपर इंशाअल्लाह ताला परेशानियों को ख़त्म कर देंगे और ज़िंदगी तुम्हारी तुम पर आसान हो जाएगी। पूरा साल अल्लाह तुम्हें रिज़्क देगा। और जो ये बंदा, ये बात नहीं कि बच्चा, अब मैं बच्चा था, बच्चा तो नहीं था लेकिन 13-14 साल उम्र तो हो चुकी थी, तो ये बच्चा ही होता है ना। अब हम देखते हैं 25 साल का नौजवान है, तो वो हमारे सामने बच्चा है, क्योंकि अब हमारी उम्र 40, 42, 43 हो चुकी है। तो 12, 12, 13 साल का मासूम बच्चा है। तो मैं ये यहाँ पर कहना चाहता हूँ कि ये नहीं शर्त के बड़ा करे तो होगा, बच्चा करे तो नहीं। बच्चा करे, बुजुर्ग करे, चाहे औरत करे चाहे मर्द करे, चाहे लड़का करे चाहे लड़की करे, ये अमल जो बंदा कर लेगा वो इंशाल्लाह, देखें मेरी आंखें नजर आ रही हैं आपको, ये मैं आंखें आपको ज्यादा कड़ी करके बता रहा हूं कि इन आंखों से आप देखोगे कि आपने अल्लाह ताला से वो कुछ पाया कि जो आप दिल में तमन्ना किया करते थे कि रब्बे कायनात कोई वजह हो जाए। तो अमल बताता हूँ, ठीक है जी। गुजारिश है वीडियो को लाइक करें। मेहरबानी वाली बात इसलिए है कि किसी के घर खाली हाथ नहीं जाते। तो आप समझें कि मुझे तोहफा दे रहे हैं, लाइक कर दें, एक कमेंट करें, और इस कमेंट में अल्लाह का कोई प्यारा नाम लाजमी लिखें, स्पेस डाल के अपना नाम लिखें। इंशाल्लाह जितने लोग पढ़ेंगे आपको इसका सवाब मिलता रहेगा, और जो आपने वजीफा किया होगा उसमें भी बरकत होती रहेगी। अच्छा दोस्तों, कुरान पाक में एक सूरत है, सूरा अल कदर। याद रखें कि ये सूरत आपको पूरा साल, एक ये सूरत है और एक और सूरत मैं आपको बताता हूं। यानी कि मैं यहां तक कहता हूं कि आपको किसी और वजीफे की जरूरत ही नहीं रहेगी। देखें ये बात क्या है कि मैं हमेशा कहा करता हूं कि वजीफों की जरूरत होती है, क्योंकि वजीफा जो है ना दुआ होती है।
ٹھیک ہے؟ تو دعا تو کبھی بھی نہیں چھوڑنی چاہیے. لوگ کہتے ہیں، بزرگ فرمایا کرتے ہیں کہ جو بندہ چاہتا ہے نا کہ تنگی جب اس پر آئے تو ہمیشہ اللہ تعالیٰ کی فوری مدد آ جائے، تو اس کو پتہ کیا چاہیے؟ اس کو چاہیے کہ جب اللہ پاک اس پر فراخی کی ہو اللہ نے اس وقت بھی دعا کرتا رہے. اب یہ نہیں کہ وہ اس وقت اللہ کو بھول جائے اور جب تنگی آئے تو پھر وظیفے کرے. نہیں، اگر آپ چاہتے ہو کہ میرے پہ تنگی آئے میں دعا کروں دور ہو جائے، تو جب اللہ تعالیٰ آپ کو امیر کیے رکھے ہو، آپ پر نعمتوں کی بارش کر رہا ہو، آپ پر فراخی کر رہا ہو، اس وقت بھی دعا کا دامن، وظیفے کا دامن نہ چھوڑیے گا. لیکن میں یہاں پر کہتا ہوں کہ یہ جو وظیفہ چاند دیکھنے کا ہے رمضان المبارک کا، یہ جو عمل کرتا ہے بندہ، اللہ پاک اس کو اتنا دولت دیتے ہیں، ہو سکتا ہے کہ وہ غفلت میں پڑ جائے اور دعا ہی نہ کرے. لیکن آپ ایسا مت کیجیے گا، آپ وظیفے بھی جاری رکھیں، دعا بھی جاری رکھیں جو زندگی میں آپ کرتے ہیں. تو اب عمل یہ ہے کہ آپ نے کیا کرنا ہے، سورہ القدر کو 21 مرتبہ پڑھنا ہے. جب آپ کو چاند نظر آئے تو آپ نے یہ الفاظ کہنے ہیں کہ مالک میں نے یہ چاند دیکھا ہے، اس کے صدقے میں جب بھی دعا کروں مالک میری دعا قبول فرما لینا. اب آپ نے یہ دعا یعنی چاند دیکھ کے آپ جب وظیفہ کرو گے 21 مرتبہ سورہ القدر پڑھو گے. سورہ القدر کی تلاوت سن لیں. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. انا انزلناہ فی لیلۃ القدر وما ادراک ما لیلۃ القدر لیلۃ القدر خیر من الف شہر تنزل الملائکۃ والروح فیہا بإذن ربہم من کل امر سلام ہے حتی مطلع الفجر. ایک مرتبہ پھر سن لیں. انا انزلناہ فی لیلۃ القدر وما ادراک ما لیلۃ القدر لیلۃ القدر خیر من الف شہر تنزل الملائکۃ والروح فیہا بإذن ربہم من کل امر سلام ہے حتی مطلع الفجر. جی دوستو، یہ ہے سورہ القدر. یہ سورہ القدر جو بندہ، دیکھیں مختصر سی سورت ہے، اتنی بڑی ہے بھی نہیں، جو بندہ یہ سورت چاند کو دیکھ کر پڑھ لیتا ہے 21 مرتبہ اور دعا کرتا ہے، کوئی دعا کرے قبول ہو جائے گی. اب مثال کے طور پر آپ یہ دعا کر لیں کہ مالک کائنات میں چاند کو دیکھ رہا ہوں، تیرے آگے دعا کرتا ہوں، اللہ تیرے آگے استدعا کرتا ہوں، اللہ تیرے آگے التجا کرتا ہوں کہ میں جب بھی کوئی دعا کروں میرے حق میں بہتر فرما کے قبول کر لینا. تو انشاءاللہ تعالی آپ کی ہر تمنا پوری ہوگی. اور بزرگ لکھتے ہیں کہ یہ جو سورہ القدر ہے اور ایک سورہ فتح ہے، یاد رکھیے، میں نے کہا سوچا کہ میں آپ کو یہ بھی بتا دوں، سورہ فتح کی بھی ایک مرتبہ تلاوت کریں اور 21 مرتبہ اگر ہو سکے تو پڑھ لیں، ورنہ 21 مرتبہ سورہ القدر کو پڑھیں. اور جو آپ رب سے دعا کریں گے، بزرگ لکھتے ہیں کہ آسمان سے جس طرح برف باری ہوتی ہے نا، جس طرح پہاڑ سے پانی گرتا ہے، جس طرح ابصار سے نیچے دریا میں شدید آواز کے ساتھ، دہشت ناک آواز کے ساتھ برسات ہوتی ہے پانی کی، اس طرح رزق آپ پر برسے گا اور ہر کمی، ہر تنگی، ہر پریشانی رب کائنات ختم فرمائیں گے. تو دوستو، نماز روزے کی پابندی بھی کریں اور ہو سکے تو صدقہ بھی کوئی کر دیں، انشاءاللہ آپ کی ہر تمنا رب میرا پوری فرمائے گا. اپنے بھائی عمران طاہر کو اجازت دیں. بہت شکریہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.